जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक भी कह सकता हूँ, यूं ना देखें मुझे तिरछी निगाहों से, मैं आपको वेलकम बैक भी कह सकता हूँ। कल मैं आपको खुदाफिज कहा तो आज वेलकम बैक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अदनान हैदर। ये शख्स ग्रीन कोट पहने जो हमारे साथ बैठे हैं, ये है नुसरत जावेद, और मैं इनको अपने शो में आज दावत दी है। नुसरत साहब, मैं आपका फ़ैन हो गया हूँ। ये नहीं कि मैं आज बिल्कुल अपने अल्फाज नहीं दोहराऊंगा कि आपकी ज़ुबान का कतन नहीं, बट मैं इस बात का कायल हुआ हूँ कि खबर हो ना आपके पास तो पक्के कदमों आप खड़े हो जाते हैं डट के। जैसे मैंने काजी वाली बात, सरकारी साहब वाली बात पे कहा, आपने कहा नहीं, कुछ खबरें ऐसी होती हैं जिन पे आप बिल्कुल डट जाते हैं। कल कुछ बातें की आपने, और तस्दीक पे तो बाद में जाऊंगा, की क्या गुफ्तगू आपने, जरा सुनाइए सर साहब। मैं अर्ज ये कर रहा हूँ कि परसों तक आईनी तरमीम के बंदे पूरे थे, अब नहीं हैं। और सबसे अहम तरीन बात यह है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब सज्जी दिखा के खब्बी मार रहे हैं, और उसकी वजह उनकी सियासी मजबूरी है। क्या आपने अल्फाज बोले और क्या गुफ्तगू की आपने कि वही अल्फाज चुने और अपने रंग में आज आपकी बात को तस्दीक करते हुए उनके अल्फाज थे। मौलाना फजलुर रहमान साहब फ्लोर पे क्या कहा उन्होंने, सुनाइए। इदारे और इदारों के बड़े वो अपने एक्सटेंशन के लिए फिक्रमंद हैं, अपने इदारों की इस्लाह और तक़वियत के लिए फिक्रमंद नहीं है। एक्सटेंशन का अमल अगर फौज के अंदर है तब भी गलत है, अगर अदलिया के अंदर है तब भी गलत है, अगर सिविल ब्यूरोक्रेसी के अंदर है तब भी गलत है। अगर कोर्ट को हक हासिल है, अगर फौज को हक हासिल है, अगर ब्यूरोक्रेसी का हक हासिल है, पार्लियामेंट तो सुप्रीम है, उसको तो बदरजा औला हक हासिल होगा। ये रिवायतें हजरत कोई अच्छी रिवायात नहीं है कि इस हवाले से हमारी पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह है। हम अपोजिशन हैं, इस पर अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे, और कभी हम इस मुल्क के अंदर एक गलत रिवायत की बुनियाद नहीं डालने देंगे। पीजे आईनी तरमीम जिसकी कल आप बात कर रहे थे, मैं समझ नहीं पाया। आज जब मौलाना साहब बोले तो मुझे याद आया आप कि नुसरत जावेद साहब ने तो कल ही फरमाया था कि ऐसा कुछ होगा। इतना पलटा नहीं, लेकिन मौलाना ने ये कब फरमाया था कि मैं हुकूमत की इस आईनी तरमीम में मदद दूंगा? ये भी तुमको आप सराहे है ना जरा। हर तरफ ये खबरें चली। नहीं वो देखिए, आपने भी पिछले हफ्ते कहा था, मैंने उससे पिछले हफ्ते भी कहा। अरे बाबू, अब वो देखो, एक सबसे बड़ी बात ये है, मौलाना फजलुर रहमान साहब एक बहुत ज़ीरक सियासतदान है। सर आप जरा उनके नुक्ता नजर से सोचे कि इकट्ठे ही चले थे ना, इकट्ठे चले थे इस हुकूमत को गिराने जो साबिका थी अप्रैल 2022 में, पीडीएम, ठीक है ना, उसके लिए आज़ादी मार्च वगैरह में वो जो बंदे आते रहे कि मौलाना आ रहा है, मौलाना आ रहा है, वो रौनक कौन लगाता रहा? शहबाज शरीफ, सुनो ना, ठहरो ना, नहीं, शहबाज शरीफ साहब ने तो जब वो इस्लामाबाद पहुंच गए, हाँ, फिर कंटेनर पे पीछे से वहां पे उन्होंने एकदम से एक तकरीर की जिसमें अपना रिज्यूमे दिया और चले गए, और फिर चले गए। और एहसान इकबाल साहब थे। पीपल्स पार्टी जो है वो दरमियान में कच्चा दे गई, बल्कि पीडीएम से निकल भी गई। ठीक है जी, बानी पीडीएम वैसे पीपल्स पार्टी है। अब तमाम सूरत हाल के बावजूद, इस तमाम सूरत हाल के बावजूद बहरहाल अप्रैल 22 हो गया। अब अप्रैल 22 के बाद लेकिन 8 फरवरी आता है इलेक्शन बने, तो 8 फरवरी को फर्ज करो, एक बहस के तौर पर बात मान लेते हैं कि फार्म 47 के करिश्मे आए ही आए, तो मौलाना के लिए क्यों ना मुकाम आए? उन बेचारों को वो पसीन जाना पड़ा जिनके वालिद मौलाना मुफ्ती महमूद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, जिन्होंने कौमी असम्बली का इलेक्शन डीए खान में हराया, वो वाहिद सीट थी जहाँ से वाहिद सीट थी भुट्टो साहब ने, बाकी जहाँ खड़े हुए हर जगह से जीता थे। ओके, वहां से मौलाना सब हारे। मौलाना के अंदर जो आग जल रही होगी, और उनका वहाँ खैबर पख्तूनख्वा में बुनियादी शरीक कौन है? खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई। नहीं, मैं फिर भी सुने ना मेरी बात। अब वो हमारे यहाँ पता नहीं कैसे अब वो ये तजिया निगारी होती है कि जी चूंकि आसिफ अली जरदारी साहब पहुंच गए, एक जरदारी साहब पे बारी बंदूक का तोहफा दे दिया, साथ पे मोहसिन नकवी साहब थे, उन्होंने कहा जी अस्सलाम वालेकुम, और बात जी ऐसा है कि 2 सीटें दे दी। आपने भी किया ऐसी तजिया फरोशी, आपने भी की। मैं यही समझना चाहता हूँ कि गुज़श्ता हफ्ते का नुसरत जावेद और कल का नुसरत जावेद, इतना फर्क क्यों आया? ये फर्क इस वजह से आया कि एक साहब होते हैं अली अमीन गंडापुर, वो बेचारे यहाँ पर अपने दोस्त
या जो भी उनका सेफ घर था वहाँ पे थे। उसके बाद वो पुरस्कार खामोश रहे और फिर वो मैदान में आए। मैं मौलाना फजल रहमान साहब मौलाना फजलुर रहमान मौलाना का इमीडिएट शरीका कहाँ है? DI खान। चलो जी, मतलब आप ये कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर ने जीरक सियासतदान मौलाना फजल रहमान साहब को घुटनों पे ले आया, मजबूर कर दिया कि वो अली अमीन गंडापुर, मैं आपको बाद में बताऊंगा थोड़ी देर में, अली अमीन गंडापुर ने इस वक्त नाम निहाद कौम परस्तों की भी छुट्टी कर दी है और पश्तून जो वो उसमें लेकिन बाद में करें। लेकिन आप इस वक्त इस सूरत हाल में मौलाना फजलुर रहमान हरगिज़ ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो हुकूमती ख्वाहिश पर आईनी तरमीम पर अंगूठा लगा दें जिस तरह ये हुकूमत चाह रही है। उसके बावजूद सियाना बंदा सियाना होता है। इनकी पूरी तकरीर का एक एक लफ्ज सुना को मैंने एक एक लफ्ज सुना, मुझे आप याद आए, मैंने फिर वो जोड़ा और आपको सुनाया। अदनान, मुझे कोई गैब का इल्म नहीं होता बाबू, सिर्फ मैं ये कि मैं अटेंशन देता हूँ। मैंने सुनी ना पूरी तरह। मौलाना ने अभी भी एक रास्ता खुला रखा हुआ है, एक अगर चीज करनी है तो। नहीं, उन्होंने कहीं और कहा, तकरीर में तो कोई बात नहीं की। चले आज ही की तकरीर में मैं बताता हूँ रास्ता कहाँ खुला रखा हुआ है, बताएं। जिसमें वो कुछ सीनियरिटी वगैरह की बात कर रहे हैं। एक है, अगर तो क्लिप है, हाँ, असद है, कह रहा अगर है, क्लिप है तो चला दे। चलाएं। असद साहब को नुसरत साहब ने क्लिप कहा है। चीफ जस्टिस के लिए हाई कोर्ट्स के मेयारात और हैं और सुप्रीम कोर्ट के मेयारात और हैं। फौज में चीफ के लिए मेयारात और हैं और अदलिया में चीफ के लिए मेयारात और हैं। इन मेयारात को यकसां किया जाए। कहीं पर आप कुछ कर रहे हैं तो कहीं पर आप कुछ कर रहे हैं। एक क्राइटेरिया है, सीनियरिटी की बुनियाद पर फैसले होने चाहिए। फौजदादा मौजूर आदमी को भी आप कह दें कि वो चीफ जस्टिस हो, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाए, वो कैसे हो सकता है? चीफ जस्टिस के लिए जुडिशियल काउंसिल और पार्लिमानी कमेटी का मुश्तरका इजलास हो और ये फैसला करें कि किसके हक में फैसला किया जाता है। पैदल लाए जाएं, 3 के लाए जाएं या 5 के लाए जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो मैं आपको कब से कहे चले जा रहा हूँ कि भाई साहब 2 तजावीज़ है ना। एक तो ये कि इनकी जी उम्र 68 बरस कर दी जाए। हर बंदा जो है वो ट्रक की बत्ती के पीछे चला गया। मैं आपकी खिदमत में एक ही बात बार बार अर्ज करता चला गया कि यार जो आईनी तरमीम करनी है उसमें हुकूमत की बुनियादी ख्वाहिश ये है कि उनके पास चीफ जस्टिस एक पैनल भेजें और वो कहेंगे आ मंजूर, और टेन्योर, और उनका फिर जब वो हो जाए तो उसके बाद वो 3 साल के लिए। बस ये बात मैंने बड़े स्मार्ट खेले हैं मौलाना साहब। तो मौलाना साहब ने उसके लिए रास्ता खुला रखा हुआ है। तो जब अली अमीन गंडापुर का बुखार जरा उतर जाएगा, हाँ हाँ? मौलाना साहब बड़ा स्मार्टली खेले। मैंने नहीं सुना था। देखो ना, हमारे यहाँ हर असल में बात यह है कि सारा एक होती है हर्ड मेंटालिटी, अंग्रेजी का लफ्ज है। क्या काजी वाइजी साहब को एक्सटेंशन मिल रही है, ये इस हुकूमत को संभाल के बैठे हुए उसमें हम फंस जाते हैं। फाइन, ठीक है, वो ठीक है, हम अली विंग पे तो मैं आऊंगा ना। फाइन, हो और गया। वैसे ही यानी कि काजी साहब जो हैं अब ये लायबिलिटी बन गए हैं। काजी साहब लाइबिलिटी, और मान लो ना, बस अब क्या बताऊं किसकी? यार जिसके लिए फिर वो जाके अपना आजम सवाती को भेजना पड़ता है कि ये खुदा दा बाज जिसके बस जलसा देना पड़ता है कि जी कि ऐसे हजरात दर आए हैं जिन जो समझ गया हूँ, ठीक है। जिन जो कंटेनरों से नहीं रुकेंगे क्योंकि वो जज्बा ईमानी के बल पर आते हैं। पहुंच गया। आगे समझ बात में इससे ज्यादा आगे बढ़ते हैं ना। मैं आज भरपूर तैयारी से, मैं पार्लिमान से मोहब्बत करने वाला, इश्क करने वाला साहब, तो मैं पार्लिमान से बाहर नहीं अल्लाह निकलूंगा। पार्लिमान पे रहम करे जी। अच्छा फरमाइए जी जी। हाँ, लेकिन आईनी तरमीम तो पार्लिमान में चलो होती रहेंगी और होती चली आई हैं, दैट्स फाइन। अच्छा ये रास्ता आप मानते हैं ना कभी बाकी है? अच्छा शुक्रिया। आगे आगे बताइए। मेरे को स्किप हो गया। आगे बताइए। अभी भी मेरे पास, मैं पूरी तैयारी से बैठा जी हूं। जी जी। सर देखें, 9 सितंबर और 10 सितंबर की रात कह लें या 9 सितंबर की शाम कह लें, जो कुछ पार्लिमान में हुआ वो उस पर काफी पेशरफ्त की हुई, स्पीकर की जानिब से काफी कोशिशें भी हुई, बट उसके असरात अभी भी गए नहीं हैं, मिटे नहीं हैं। उस हवाले से पहले तो मैं चाहता हूं मैं आपका सुनाऊं कि कल आपने एक बात की थी रिगार्डिंग स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक साहब। सुनाया सर साहब।
جب بندہ اپنا مائنڈ بنا لے نا کہ ایک تعصب یہ ہے کہ سردار ایاز صادق لسا کہے گا کی کرے. آپ کو یہ پتا ہے نقاب پوش جو ہیں ان کو پکڑنا ہے نا, نقاب پوشوں کو. پہلے تو ان کو لوکیٹ کرنا ہے نا کون, اس کے لیے کسی نہ کسی سے مدد درکار ہوگی نا, ایجنسیوں سے رجوع کرنا پڑے گا, انٹیلیجنس بیورو کو کرنا پڑے گا. میرا خیال ہے وزارت داخلہ کے تحت انڈر نہیں آتی, وزیر اعظم کے پاس میرا خیال ہے شاید. آخری خبریں تو میرے پاس یہی تھی. ایاز صادق صاحب لسٹ سے نہیں پڑھیں گے, تسی سن لیا, تسی کیا سی ایاز صادق صاحب نے آج کیا کہا, سنایا تھا صاحب. مجھے آپ سب کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ شاید میں ہی رسپانسبل ہوں. جس طرح کہا جا رہا ہے کہ جی کسی نے کہا اجازت دی نہیں دی, تو مجھے بھی میرا خیال ہے اب اندر جا کے سوچنا چاہیے کہ کیا مجھے بھی یہاں رہنا چاہیے یا نہیں. اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہے تو پھر مجھے بھی سوچنا پڑے گا اس. جس تاثر کا تانا آپ کل دے رہے تھے وہی تاثر سپیکر تک پہنچا اور وہ استعفیٰ دینے کی بات کرنے لگے. انہوں نے بات کی لیکن اس کے بعد وہ وہاں بیٹھے رہے. بیٹھے رہے نہیں, ورنہ وہ یہ کہتے کہ اچھا جی میں اپنا ڈپٹی اسپیکر کو دیکھ کر میں اس پہ رجوع کرنے جا رہا ہوں. دیکھو ایک میری بات سنو, سردار ایاز صادق آپ کو یہ بات پتا ہے کہ وہ کس کے کلاس فیلو تھے ایچ ایس این کالج میں؟ آپ پھر وہ عمران خان صاحب کہیں گے. جی جی. اس کے بعد آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ایک مرتبہ ہاکی کھیلتے ہوئے انہوں نے بہت شدید زخمی بھی کر دیا تھا قائد تحریک انصاف کو. عمران خان صاحب ہاکی بھی کھیلتے ہیں؟ نہیں, ایسے ہی کھیلتے کھیلتے وہ. آپ کو یہ بات بھی پتا ہے کہ سردار ایاز صادق نے اپنی زندگی کا پہلا قومی اسمبلی کا الیکشن کون سی پارٹی کے ٹکٹ پہ لڑا تھا؟ پی ٹی آئی ہے. اور پھر 2002 میں انہوں نے چراغ کا نشان ملا تھا شاید. اس کے بعد یہ بتائیے, آپ کو یاد ہوگا 2013 میں ان کے الیکشن پہ رولا پڑ گیا تھا, انہوں نے ریزائن کیا تھا یا نہیں کیا تھا؟ ٹھیک, دوبارہ منتخب ہوئے تھے. اور دوبارہ منتخب ہوئے تھے, درست. اور ان کو روکا گیا تھا 3-4 مرتبہ. ان کی جماعت کہہ رہی تھی کہ نہیں جی ہم جاتے ہیں, وہ یعنی فورم یعنی قاسم سوری کی طرح لڑکاتے ہیں عوام نے. انہوں نے کہا نہیں, آئی ول گو اینڈ کنٹیسٹ. ہلکے میں ان کی صحت اچھی ہے, سیدھی سادی بات ہے, سافٹ سپوکن پرسن ہے, سافٹ سپوکن پرسن ہے. انہوں نے جو یہ سٹینڈ لیا اس میں سب سے زیادہ تم دیکھ رہے ہوگے بار بار مداخلت کر رہے ہیں خواجہ آصف. وہ یہی ہوتا ہے کہ داغ دل ہم کو یاد آنے لگے کہ آج جب پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ ظلم و ستم کی انتہا ہو گئی ان پر, تو پھر ہر ایک کو پھر اپنے داغ دل تو یاد آتے ہیں. اب خواجہ آصف ایک طاقتور آواز ہے, وزیر دفاع بھی ہے, وزیر دفاع بھی ہوا ہے. میں دوبارہ آپ کو یاد دلاتا ہوں. اب جب وہ بار بار اٹھ کے کر رہے ہیں اور اندر سے کتنی ریزنٹمنٹ ہوگی. کیا ایاز صادق صاحب دل میں یہ محسوس نہیں کر رہے ہوں گے کہ یار میں تو اس ہاؤس کا صرف کسٹوڈین ہوں, محافظ ہوں, اور بلدی جب اتھے گے کھلوتا ہے. اس ہاؤس کا ایک قائد بھی ہوتا ہے جس کا نام وزیر اعظم ہے, جو انہی کے پارٹی کے ہیں. وہ تو ایک دن نہیں کھڑے ہوئے, وہ تو ایک دن کو نہیں آئے. ایک بڑا دلچسپ جملہ علی محمد خان صاحب نے کہا کہ وہ 72 گھنٹے سے ہمارے وزیر اعلیٰ تو رہے نا 8 گھنٹے ڈس اپیئر. شہباز شریف صاحب گزشتہ 72 گھنٹوں سے مسنگ پرسن میں, اس کے بعد غائب ہیں. انہی اسپیکر صاحب کو جو یہ بات کر رہے ہوتے ہیں, آئی جی صاحب جو ہیں کہتے ہیں کہ نہیں جو اسی سے مکا کے کھیل دیتے ہیں پیسہ. اس کے باوجود ایاز صادق ڈٹے رہے. دیکھیے اسپیکر کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے سوائے پروڈکشن آرڈر دینے کی. وہ انہوں نے ایشو کیا اور وہ ایشو کیا اور انشور کرایا کو آئے. انشور بھی کروایا. ٹھیک ہے, اب اس میں ہونا تو یہ چاہیے تھا اگر آپ واقعی پارلیمان کی توقیر بحال کرنا چاہتے ہیں تو کھڑے ہو کے شکریہ ادا کریں. انہوں نے کہا کہ آئیے جی قدم بڑھائیں ایاز صادق, ہم تمہارے ساتھ ہیں. جو مولانا صاحب نے تعریف انہی کی جماعت سے نہیں, مولانا صاحب بھی کر رہے ہیں, محمود خان اچکزئی کر رہے ہیں, بیرسٹر گوہر نے کل کی, بیرسٹر گوہر کر رہے ہیں. لیکن وہ مصیبت یہ ہے کہ جب تک میں یہ ثابت نہ کر لوں کہ جتنا بڑا ظلم پاکستان کی سیاسی تاریخ میں میرے ساتھ آج ہوا ہے یا ہو رہا ہے وہ تو کبھی ہوا ہی نہیں, تو میری دکان نہیں چلتی. کیونکہ پھر میں نے اپنی تقریر کو کر کے پھر میں نے پورے حلقے میں پھیلانی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے. سر گزارش یہ ہے کہ اگر یہ سردار ایاز صادق کا واقعتاً جماعتیں
अपने सियासी इख्तलाफात को, वो जो तकसीम को जुदा करके सिर्फ इस पॉइंट पे साबित दें, सर ही कैन गेट द हेड ऑफ एटलीस्ट आईजी इस्लामाबाद। आई एम इस सेइंग इट वाकये में- अगेन, मैं कैमरे को देखकर कह रहा हूं कि अयाज सादिक आईजी का सर ले सकता है। ये डट कर खड़े हों तो अयाज सादिक वजीर दाखिला का इस्तीफा ले सकता है। नहीं, आपने अभी कहा कि नहीं सुने तो सही। ना मानो मेरी बात। नुसरत मैं आपको जानकारी ना नुसरत साहब, लेकिन मैं अगर कह रहा हूं कि PTI साथ अभी नहीं आपने देगी- कहा कि स्पीकर का अख्तियार नहीं है, इतना ही अख्तियार है प्रोडक्शन ऑर्डर का, फिर आप कह रहे हैं कि आईजी से का सर ले सकते हैं, वजीर दाखिला का इस्तीफा ले सकते हैं। दो बातें कर रहे हैं ना आप। सर नेशनल असेंबली में ही एक कानून बना हुआ है, तौहीने पार्लिमान का कानून, एक्सक्यूज मुआ, उसको वही अख्तियारात हैं जो सुप्रीम कोर्ट को तौहीने अदालत के हैं। क्या बातें कर रहे हो? ये इन्वोक कर सकते हैं कि अगर बजाय दूध में मेंगनियां देने के। तो पीटीआई क्यों साथ दे, वो स्पीकर बाख्तियार है, करें, अच्छा, बुलाएं उसे आईजी साहब उसके को, बात करें और जिन्होंने आप कहा- अच्छा, और उसके बाद मैं अपना सर लगाऊं और तुम उसको कहो कि ये तो तुम्हारे तू सोना ही अड्डा है। मेरा काम है मैं तेरे कुर्बान होना। यार पहले खड़े होकर कहें कि जनाब स्पीकर, हम आपकी जरूरत को सलाम करते हैं कि आपने हुकूमती पार्टी के नुमाइंदा होते हुए भी फर्ज निभाया, वाकईतन साबित किया कि आप इस हाउस के कस्टोडियन हैं। कहा ना, नहीं कहा जा रहा। मौलाना साहब ने कहा, महमूद साहब ने कहा, गोहर साहब ने कहा, अब एक बंदे ने खड़े हो कह दिया, आप उसके साथ खड़े हो गए। सिर्फ एक बंदे ने कहा, बाकी चार सिर्फ एक ने कहा। अच्छा, आप फ्लोर की बात करें ना सर। मौलाना फजलुर रहमान जो है उनका ताल्लुक पीटीआई से है, महमूद खान अचकजई का ताल्लुक पीटीआई से Yes, है, है। सिर्फ बैरिस्टर गौहर का है। नहीं, महमूद साहब, महमूद खान अचकजई का ताल्लुक तहफुज तहरीक पाकिस्तान जो उनकी है, तहरीक नहीं। आईन पाकिस्तान। आईन पाकिस्तान। मैं आपसे दोबारा अर्ज कर रहा हूं कि अगर मेरे पीटीआई के नाराज दोस्तों को थोड़ी सी सियासी समझ बूझ होती, दिल बड़ा रखते, स्पीकर के साथ देखो बात। उनकी पार्टी उनके साथ है, स्पीकर के साथ, जो स्पीकर ये काम कर, आप तहरीक इंसाफ पे तो मेरा नहीं ख्याल, तो ये मतलब मेरा अपना ख्याल है कि इस और इसका भाई मतलब साहब है कि ये- नून लीग तो यार मतलब मुसीबत यह है कि आप जो है ना, आप सियासत को इस तरह समझ, ये बचपने वाली बातें नहीं होती। यूसुफ रजा गिलानी नेशनल असेंबली के स्पीकर थे, आपको याद है शेख रशीद पकड़े गए थे, उनके घर से पिस्तौल, और वो कहा जाता है बहुत राइफल। दुनिया के बेहतरीन जो है ना राइफल। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई पुलिस ऑफिसर है मेरिट वाला तो एक कोई है, शुएब सडर। लेकिन इत्तेफाक ऐसा था कि उन दिनों चूंकि शुएब सडर भी जट होंगे सन, उदों गवर्नर भी चौधरी अल्ताफ जट होंदा सी। हाँ जी, तो क्लैशनिकोव जो है बरामद हो गई थी लाल हवेली से, वो गिरफ्तार हुए, पकड़े गए। ठीक है ना जी। अब गिरफ्तार हुए तो मुतालबा बाबा जी के इन्हें प्रोडक्शन ऑर्डर पे जेल से बुलाया जाए। आपको पता है सबसे ज्यादा मुखालिफत कौन कर रहे थे खड़े होकर? वजीर पार्लिमानी अमूर उन दिनों, अल्लाह बख्शे, हमारे बहुत अजीज दोस्त डॉक्टर शेर अफगन खान न्यासी, कि जी मुजरिमों को तो नहीं 90। अब जनाब पीपल्स पार्टी के अक्सर लोग अपनी महफिलों में कहते थे कि जनाब हम ही ने तो आसिफ अली जरदारी साहब को जाम सादिक अली चूंकि आने नहीं देते थे, हम ही ने तो ये रूल 90 उस जमाने में था कि ये इंट्रोड्यूस करवाया था कि जब स्पीकर ऑर्डर कर दे तो वो आ सकता है, तो अब जी हम ही एक- मुखालफत कर रहे हैं। और हम ही मुखालिफत कर रहे हैं, ये चलते रहे। जब दूसरी मर्तबा स्पीकर यूसुफ रजा गिलानी साहब ने ये प्रोडक्शन ऑर्डर इशू किया, शेख रशीद को नहीं लाया गया, उसके बाद से उन्होंने उस दिन तक कौमी असम्बली का कोई इजलास यूसुफ रजा गिलानी ने प्रिजाइड नहीं किया जब तक शेख रशीद को लाया नहीं गया। फाइन, अच्छा है ना कि अपनी रिट को कायम किया। नहीं, एक प्रिंसिपल दिखाया ना। बताओ कितने लोग आज याद रखते हैं, कितने लोग याद रखते हैं? तो क्यों सरदार अयाज सादिक जो है इस रास्ते पे चले कि सामने बैठते हुए भी कोई बंदा शुक्रगुजारी महसूस नहीं कर मुल्क में रहा। अब ये कि मैं तारीख में आने के लिए ना ऐसले बस में ये है, ये जो है ना, चढ़ जा बेटा सूली पर राम भली करेगा, ये आप जैसे लोग जो लगाते हैं ना। अच्छा, चलो, अपनी तारीख देखो, क्या कोई एक शख्स भी याद, हत्ता के ये लाल हवेली का शख्स इतना एहसान नाफरामोश आदमी है, इसीलिए इन हालों पहुंचा है। एक दिन खड़े होकर नहीं कहा कि मैं गिलानी साहब आपका शुक्रगुजार हूं,
نہیں تو انہوں نے گیلانی صاحب نے کوئی ایکسٹرا آرڈنری تو نہیں کیا نا, قانون کی بات کی نا, اگر وہ نہیں کیا شکریہ ادا, گیلانی صاحب کا بڑا پن ہے. نہیں تو انہیں چٹھیاں لکھنا سی, آگے بڑھنے نہیں کے اس بعد کا کیا آئے یہاں بیٹھ کے کہے قرآن اٹھائے. ڈاکٹر ملیحہ لودھی کو خط نہیں لکھتا تھا واشنگٹن کہ کسی طرح معافی دلواؤ, کیونکہ وہ سبیر تھی, بی بی دی حکومت کو, کیونکہ ان کے بھائی عامر لودھی شاید وہ ان کے کلاس فیلو کا. کیا چھوڑو یار, 2 نمبریاں کرتا ہے یہ بندہ. پیپلز پارٹی سے معافی دلوانے کی بات ہوتی تھی, انہوں نے کہا جی ادھروں کروا, ماں بی بی نو کہہ کے ہو جائے. تو نہیں ہوئی. بھائی چلو فائن, مجھے ذرا میں مجھے جعلی قسم کے انقلاب نہ سنایا کرو, اور جب اس طرح جو نا سلطان ڈٹ جائے چھوڑو. اور کن لوگوں کے لیے اچھا, اور پھر کیا کہتے تھے, نکلو. میرا تو دل کرتا ہے کہ اس طرح کے موضوع میرے پاس کلپس ہونے چاہیے ہر وقت. نکلو خود کہتا ہے میں نے پنکھے کو دیکھا, میری شلوار میں 1000 بنیاں ہیں نا. وہ چھوٹا تھا, چھوٹا تھا وہ صدقے جاما میں تیرے یہ غریب بیٹھ کے کیسی ریٹنگ لیتا رہا. غریب کی جو چھت ٹپکتی ہے آج کل, دیکھو تصویریں آئیں گی. اچھا وہ کشمیر دی آزادی نہ تو جرا بریڈ اینڈ بریک فاسٹ ہے, نہ تو جرا فارم ہاؤس 2 نمبری کی تھی ہے ماشاءاللہ الحمدللہ. میں تو اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. کیوں اب میں کیا بات کروں اس پہ, نہیں اب وہی ہے نا. تو مصیبت یہ ہے کہ یار بہتر طریقہ یہ ہم ہے. بات میں میرے پاس ایک اور اس کے علاوہ بھی ٹاپک کا, شیخ رشید صاحب کو لے کے بیٹھ گئے. اب ان کا زاربند چھوٹا تھا, اس میں میرا کیا قصور ہے. اگلی باری بڑا پا کے جائیں گے. اچھا جی, انقلاب کی بات ہے تو پیپلز پارٹی کو مولانا صاحب نے کچھ انقلابی تانے دیے ہیں, ذرا وہ بھی سن لیں. سنائیں جی اسد صاحب. جنرل مشرف کا زمانہ تھا, ہم اپوزیشن میں تھے. ایل ایف او کے ذریعے انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف کے جج کی عمر 68 سال کر دی تھی, اور ہم نے لڑ کر اس کی عمر کو 65 پہ لے آئے بڑے مشکل کے ساتھ. ایک فوجی حکومت میں فوج کے فیصلے کو ریڈیوس کیا جہاں تک ہم سے ہو سکتا تھا. اس 65 سال کے فیصلے پر ہمارے بھائی ہیں, ہمارے محترم ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت یہاں ہمارے ساتھ اپوزیشن میں بیٹھی تھی. اپوزیشن میں بیٹھ کر انہوں نے میرے اوپر تنقید کی تھی, ایم ایم اے اوپر تنقید کی تھی کہ آپ نے 65 سال کیوں دیے ہیں ہم کو. آج آپ ان کی عمر کے اضافے میں وہاں اس بیچ میں بیٹھ کر اس کی تائید کریں گے. کیسے کریں گے, کیوں کریں گے میرے بھائی. اصول ہوتا ہے, ہمیں کچھ اصولوں کی پیروی کی طرف جانا چاہیے. شارٹ کمنٹ بریک لینی ہے مجھے. اصول ہوتے ہیں, بات صحیح کہتے ہیں, یہ یہاں تک بات صحیح ہے. لیکن وہی ہوتا ہی ہے کہ اپنی وہ کہانی کا وہ حصہ سنانا ہے جو میرے کام آئے. نہیں تو کہانی تو سچ ہے نا مولانا. یہی نیگوشیٹ کرتے ہوئے ایل ایف او آپ نے کیا یہ سہولت بھی جنرل مشرف کو فراہم نہیں کی تھی کیا کہ جب تک جی چاہے انہوں نے وردی پہنے. کس نے کی؟ انہوں نے کہا کی تھی. نہیں, کس نے کی؟ مولانا صاحب سے یہ گناہ نہیں سر. نہیں, یہ نیگوسیشنز کا پارٹ تھا بھیا. اچھا, کہ وردی کا سوال نہیں ہوگا. اس میں مولانا صاحب بھی شامل تھے. تو ایم ایم اے کیا تھی؟ ایم ایم اے تھی یہاں پوزیشن میں تھی. ایسے میں نے اس کو لکھتا ہوتا تھا ملا ملٹری الائنس اس زمانے میں. ملا ملٹری الائنس متحدہ وہ مجلس عمل تھا. وہ میں اپنے اپوزیشن جو تھا اس پہ نہیں کیا تھا. اپوزیشن الگ تھی, پیپلز پارٹی الگ تھی. اور ویسے بائی دا وے آصف علی زرداری جب وہ الیکشن ہو گئے 2002 کے تو مولانا کو وزیر اعظم بنانا چاہتے تھے, اور وہ نہ بن سکے. وہ نہ بن سکے کیونکہ وہ ایک مرحوم ہوتے تھے سینیٹر انور بیگ. انہوں نے بی بی تک یہ پیغام پہنچایا کہ امریکی بہت ناراض ہے یہ نام سن کے. خیر آگے اس پہ ایک لمبی ڈیبیٹ پھر کبھی ہم کریں گے. بریک. جی ناظرین ویلکم بیک. اچھا بھائی مجھے 1 منٹ ٹھہر جاؤ, سوری. یعنی کہ ایک تو پھر اس کے بعد تم نے کہا دینا ٹائم. بات یہ ہے کہ مجھے آج بہت رنج ہوا ہے, افسوس ہوا ہے اپنے ان نوجوان ساتھیوں سے جو اڈیالہ جیل جاتے ہیں اور تحریک انصاف کے قائد عمران خان صاحب سے سوالات کرتے ہیں. افسوس کیوں ہوا؟ مجھے افسوس اس وجہ سے ہوا, یقینی بات ہے علی امین گنڈا پور نے مجھے جلسے میں تقریر کی تھی, وہ مناسب نہیں تھی. لیکن یار ہم صحافی جو ہیں اگر ہماری شان میں گستاخی ہو جائے ہم بھی کسی کو معاف نہیں کرتے, کیا فرق پڑتا ہے. مجھے نہیں لفافہ صحافیوں پہ پوچھا ہے سوال انہوں نے. وہی تو میں یار پھر وہی بات ہے, مجھے بات اگر کرنا ہو میں جلد از جلد میں یہ بات یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یار ٹھیک ہے کہ انہوں نے ہمارے بارے میں کہا کہ لفافے ان کو ننگا کر دوں گا, یہ وہ پلانٹ مارک.
ہمیں اس کو ایشو نہیں بنانا چاہیے تھا. یہ میں اپنے نوجوان ساتھیوں کو کہتا ہوں, ہمارا ایشو صرف ایک ہی رہنا چاہیے تھا, 1 پوائنٹ ایجنڈا, کہ جی ٹھیک ہے مجھے کہیے لفاف, بلکہ میں نے کہتا ہوں کہ جی مجھے ٹوکرا بھی ساتھ کہا کرے. وہ ٹیپ بھی چلوائی تھی آپ ہی کے دور حکومت نے, چلوا, ٹھیک ہے نا. لیکن یار یہ جو ہماری خواتین ہیں, یہ بھیڑیوں کی آنکھوں کے ساتھ جو ہے ہماری جو بچیاں جب جاتی ہیں رپورٹنگ وغیرہ کور کرنے, یار اللہ کا واسطہ انہیں معاف کر دو, اگر کسی سے شکایت بھی ہو تو معاف کر دو یار. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, رائٹ. کہ اس کے بعد کون شریف آدمی اپنی بیٹی یا بہن کو جو ہے ہمارے پروفیشن میں آنے کو بھیجے گا. یہ ضرور وہ کر کے آگے بڑھتے, لیکن یار آپ کو ایکسیس ہے, آپ جیل میں جاتے ہیں, آپ انہیں سوال کرتے ہیں. جو آج آپ کا سوال بنتا تھا وہ میری عزت کا نہیں تھا, ہم صحافیوں کی عزت اب نہیں رہی. یہ اسٹیبلش کر دے, لوگوں کہتے ہیں ٹائیاں پا کے بیٹھے ہوں موسم اندر کوئی نہ کوئی تو بادشاہ بادشاہ کمانڈر ہے. یہ پبلک کا پرسیپشن ہے, آؤ مانو اس کو. اور ہم نے خود بنایا ایک دوسرے کے ساتھ, ایک دوسرے کے منہ پہ ہم یوں کر کے ٹوکرے پھینکتے تھے کہ یہ عدنان مال کھاتا ہے, یہ کھاتا ہے, اور نصرت. سمجھ آ گئی بات؟ یہ ہم خود ہی قصوروار ہیں, خود کیا ہے, خود اپنی ہم نے ذلت کی ہے, خود اپنی عزت اچھالی ہے. اینی سوال کیا پوچھنا چاہیے تھا آج عمران خان صاحب سے, اس کے لیے دیکھیے کل علی امین گنڈا پور نے کیا کہا ہے, تو سنیں پہلے. علی امین گنڈا پور اسد, میں کہہ رہا ہوں یار افغانستان کے پاس مجھے وفد بھیجنے دو, بات کرو یار. افغانستان ہمارے پڑوسی ہیں, ایک زبان ہم بولتے ہیں, ہماری 1200 سے زیادہ کلومیٹر کی بارڈر ہے. مجھے ان سے بات کرنے دو, یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں. پرواہ ہی نہیں ہے, کیونکہ خون میرا بہہ رہا ہے, میرا خون کیا پانی ہے. میں کب تک برداشت کروں گا؟ اب میں اعلان کرتا ہوں یہاں پر, آپ کی اپنی پالیسی ہے تو اپنی پالیسی اپنے گھر میں رکھو. جس پالیسی کی وجہ سے تمہیں پرواہ نہیں اور میرے لوگ مر رہے ہیں, میں خود افغانستان سے بات کروں گا. میں بحیثیت صوبہ وفد بھیج کے ملاقات کروں گا, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کروں گا, اور وہ بات کر کے انشاءاللہ مسئلہ میں حل کروں گا. آج سوال بنتا تھا تو صرف ایک, جناب آپ سر واقعی یہ رائٹ دیتے ہیں اپنے چیف منسٹر کو کہ وہ پاکستان کی افغان پالیسی افغانستان سے بنائیں اور پھر نیگوشیٹ کریں. یہ تھا سوال. یہ جو کل جو انہوں نے علی امین گنڈا پور صاحب نے جو بات کی ہے, اس پہ عمران خان نے یہی جواب دیا تھا کہ میں علی امین کے ساتھ, وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. وہ یار بغیر پوچھے نہ کہو. میں نے کہا I am sorry. مجھے کامل یقین ہے کہ اس نے یہ پورے کانٹیکٹ سمیت, کیونکہ اگر یہ بات چلنی ہے تو کل کو اگر پنجاب کی چیف منسٹر کہیں کہ یہ امرتسر یہ تو 26 میل پہ آیا تو کیوں اسی ٹماٹر ہے تو نہ لینے سستے ملتے ہیں, سائیکل سے جا کے لے آنے. کہہ سکتی. سندھ کا چیف منسٹر اگر یہ کہے کہ راجستھان سے امبانی نے یہ جو ریفائنری لگائی ہوئی ہے وہاں سے ڈیزل لے لیتے ہیں, بلوچستان والے یہ کہیں کہ ایران تیل آندہ جی ایران ہمارے ادھر یوں کر کے, تو آپ اس کو اسمگلنگ کہہ کے رو رہے ہیں. اس پہ ایک جملہ جو کہا کہ اپنی پالیسی آپ اپنے پاس رکھیں, یہ میرے خیال میں علی امین گنڈا پور صاحب کو زیب نہیں دیتا تھا. ایک ہوتی ہے نیشنل پالیسی, نیشنل منسٹر آف اے پروونس, یو آر ناٹ اے فیڈریشن, یو آر کانفیڈریشن. یہ وفاقی حکومت کا اختیار ہے. اگر آپ اس روش پہ چل پڑے تو لاہور میں جو ہے, وہ ویسے آج ملے بھی ہیں, لاہور میں پشتو بولی جاتی ہے اور امرتسر میں جو ہے وہ فارسی, دونوں طرف پنجابی. تو پھر اگر ایک زبانی کی بات ہے, خالی مذہب کا بات آنی ہے نا پھر, کہ جی چونکہ ادھر بھی ہیں, ٹھیک ہوگی بات. یہ اتنی ڈینجرس بات ہے. وہ آج ملے ہیں کونسل جنرل, اور انہوں نے اپنی بات کی اور نبھایا. علی امین گنڈا پور صاحب. یس. اور ابھی پتہ نہیں اس کی تصویر ہمارے پاس میسر ہے یا نہیں, لیکن میں نے دیکھی ہے سوشل پہ, یہ چل رہی ہے. یہ دیکھو, ساتھ ہی وہ یہ افغان ناظم الامور ہیں یا وہاں پہ کونسل. اچھا میں ویسے گیا ہوں کونسل کے آفس میں, یہ صوفے مجھے لگتا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے ان کو بلایا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب نے اپنی بات کر کے انہیں آج بلا لیا. بلا لیا. اگر پاکستان میں واقعی کوئی وفاقی حکومت ہے, اور اگر پاکستان میں کوئی رٹ ہے وفاقی حکومت کی. نہیں وزیر دفاع بولے ہیں آج اس پہ. او یار میں بات کر رہا ہوں, یہ جو ملاقات ہوئی ہے, دس پرسن شوڈ بی سمنڈ. دس پرسن, یہ جو بندہ جو ملا ہے حبیب اللہ صاحب. یس سر, اینڈ ہی شوڈ بی ڈکلیئرڈ پرسونا نان گریٹا, اور نکالا جائے. نہیں جہاں بھی کونسل جنرل ہوتے ہیں وہاں اس صوبے کے وزیر اعلیٰ سے وہ مل سکتے ہیں.
इस ऐलान के बाद। अच्छा, अच्छा कॉन्टेक्स्ट की बात है, यस यस, दैट कॉन्टेक्स्ट। एक्सक्यूज मी, ही शुड हैव डिक्लाइन। सफारतकारी का तकाजा है कि यार ये मामला चल रहा है, अब इस वक्त मुझे इतने अरसे बाद अली अमीन गंडापुर को याद आया मुझे इनवाइट करना अपने दफ्तर। यार ये तो अपनी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग कर रहा है। नहीं, उन्होंने अपने काबुल से पहले पूछा होगा, आपको भी पता है डिप्लोमेटिक नॉर्म्स में वो अपने तौर पे तो काम पूरा करके गया होगा। तो क्या हुआ, तो तालिबान चाहते हैं कि हाँ जी सूबाई हुकूमत ही हमारे साथ गुफ्तगू करे, तो फिर वही करो। क्या बात कर रहे हो, ये सही पहुंचा। क्या बात कर रहे हो? तो फिर आप क्या ग्रेटर अफगानिस्तान बनाना चाहते हैं नहीं, अब देखना या ग्रेटर तालिबान बनाना चाहते हैं? तो फिर जो मुखालिफिन आपके जो कहते हैं कि जी ये तालिबान खान है, इमरान खान नहीं है, तो वो दुरुस्त साबित हो रहे हैं बिलाखिर। नहीं, वो तो कहता कि मैंने नेगोशिएट कराया काबुल में जो जितनी डेवलपमेंट हुई है, कतर एग्रीमेंट जो किसने, है, अली अमीन ने? नहीं, इमरान खान साहब कहते हैं। वो उनका हक था उस वक्त, अगर उन्होंने करवाया तो वो उस वक्त पाकिस्तान के वजीर आजम थे, किसी सूबे के चीफ मिनिस्टर नहीं थे। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। और मैं आपके तालिबान खान पे उस पे अपना आर्गूमेंट ये रख रहा हूँ कि वो ये क्लेम करते हैं। 10 सेकंड है आपके पास, क्या वजीर खारजा, मैंने ये ज़ल्म खलीलजाद का ट्वीट रखा हुआ था और आज ही के दिन वो भी आता है। आधा मिनट दे दो, 30 सेकंड। उसमें बहरहाल अब उसने कहा कि पाकिस्तान जो है वो ग्रेटर इंस्टेबिलिटी की ज़ल्म खलीलजाद, एक तालिबान का नुमाइंदा पेशावर में और अली अमीन गंडापुर, तीनों एक पेज पे। अब मैं क्या इसको पढ़ूँ, आप कह रहे हैं कि 1 मिनट आधा सेकंड। इस मुल्क के खतरात, जो खतरात लाहक हैं वो हम डिस्कस नहीं करेंगे सीरियसली, और डिस्कस कर लो आईनी तरमीम ना नॉर्मल तेल। अच्छा बहरहाल चलो खैर उसमें हम लो ना यार, बस यार ब्रेक लो, बस खत्म करो। ब्रेक। असद, वेलकम बैक सर। मेहताब हैदर साहब ने दी न्यूज और जंग में एक स्टोरी थी मिनी बजट को लेके, तो ये क्या मिनी बजट वाकई आएगा? यार बाकी तुम हर तरह की क्लिप्स निकाल लेते हो। मैंने तुम्हें कल कहा था, मैंने कहा था कि यार इस महीने के आखिर तक शायद हो जाएगी, तो भी चल रहा है ना IMF से ये। हाँ, IMF का तो चल नहीं, उसका मिनी बजट से क्या ताल्लुक? ओ भाई यही था ना कि सितंबर तक जो कि आपके टैक्सेस वगैरह नहीं उतने आप ले पाए, तो मैं तुम्हें कहा था ये सारी बातें जो है ना, ये जो शराइत वगैरह ये सब होती हैं, असल में लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट देखा जाता है। IMF ने एक पॉइंट प्रूव करना था, वो ये है कि आखिर में मदद को हम ही आते हैं, समझ गए? और आपके बकौल वो ये कोई प्रूव अपना करने में ये- कामयाब रहे। वो ये कामयाब रहे। उन्होंने कहा कि देखिए उन्होंने तो आपको कोई रियायत नहीं दी, हम इसके बावजूद कि आपने कुछ टारगेट्स आपने नहीं मिले हैं। लेकिन एक बात जो है, मेहताब हैदर साहब ने अपनी खबर जो जंग और न्यूज़ में बहुत फ्लैश हुई है, मेरा नहीं ख्याल ये कोई कानून साजी करके टैक्स ना देने वालों पे हाथ डालेंगे। टैक्स ना देने पे हाथ तो डलेगा, ये तो मैं औरंगजेब आपको साहब बता वाजे तौर पे कहे। ओ भाई इसके लिए प्लीज मुझे एक्सप्लेन कर लेने दो। सदारती ऑर्डिनेंस आएगा, उसका एक रास्ता जुगाड़ निकाल चुकी है, अभी मैं वो बयान नहीं करना चाहता। आपको सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ, सिर्फ मुझे अंदाजे से बताओ, पाकिस्तान 25 करोड़ का मुल्क है लगभग, इसमें से कितने लोगों ने अभी तक ये डिक्लेयर किया हुआ है हुकूमत पाकिस्तान को बाकायदा कि हम 10 अरब रुपए, डॉलर नहीं कह रहा हूँ, 10 अरब रुपए, दोबारा कह रहा हूँ, हम 10 अरब रुपए के असासों के मालिक हैं। उनकी कितनी तादाद होनी चाहिए तुम्हारे? अरब के असासों की तादाद को सैकड़ों में होनी चाहिए। 12 अफराद ने किया है। 1200 ने, 12, 1-2, सिर्फ 12। मैं खबर दे रहा हूं, तो मैं अगर गलत हूं मेरा सर काट दे रहा हूं। पाकिस्तान 25 करोड़ की आबादी का मुल्क, हर तरफ रंग रंगीलियां, एक एक घर में अमीरों के 8-8 SUVs और गाड़ियां और ये वो। उस मुल्क में सिर्फ 12 लोगों ने ये ऐलान कर रखा है, हुकूमत को बता रखा है कि हमारे असासे जो हैं वो 10 अरब से ज्यादा है, 10 अरब रुपए, डॉलर नहीं कह रहा, मैं दोबारा अर्ज कर रहा हूँ जी। हम गरीब मुल्क है ना सर जी, तो 12 फर्स्ट प्रूफ 60 लाख लोग जो है वो अपने रिटर्न्स देते हैं, उनमें से लेकिन 20 लाख अफराद ये कहते हैं हम रिटर्न तो दे रहे हैं लेकिन हमारी टैक्सेबल इनकम 0 है, नील।
تو صرف سیلریڈ کلاس وہ بچتی ہے اینڈ پہ. تو میں اور تم ظالم ہوں. اللہ بھلا کرے توڑا. آئی سمجھ آپ. لیکن کیا واقع تم یہ مان سکتے ہو کہ صرف 12 بندے 25 کروڑ کی آبادی میں 13 نہیں کہہ رہا ہوں, 11 نہیں کہہ رہا ہوں, 12 سے اس نمبر سے میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, 12 کہہ رہے ہیں. اس سے زیادہ نمبر تو میرے خیال صومالیہ میں ہوگا. ہم تو پھر ایک کھاتا پیتا ملک ہے. ہاں لیکن آپ سڑکوں پہ نکلیں. خیر وہ ٹیکس والے پوچھتے بھی نہیں ہوتے ایسے. خیر پھر بھی آپ حالات دیکھیں نا, باہر نکلیں. ٹھیک ہے ملک مالی مسائل سے دو چار ہے, اتنا بھی نہیں دو چار نا کہ 12 بندے. سو اٹس مین مینٹلی وی آر ناٹ پریپیئر کہ ہم ٹیکس دیں. یہی بات اللہ بھلا کرے اورنگزیب صاحب 3 پریس کانفرنسز میں وہ کہہ چکے ہیں. خیر ہر پڑھا لکھا آدمی 10 سیکنڈ سر. اتنا سیکنڈ میں کیا کہوں. کوئی منی بجٹ میں کوئی خوشخبری. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ شہباز صاحب نے بھی ڈکلیئر کیا ہے. ارے مجھے معاف کرتے ہیں, دراصل اس میں ایک تو انڈیویجول ہوتا ہے, وہ کمپنیز ہیں ان کی, تو انہوں نے شاید. شہباز صاحب نہیں ہے, وہ 10 ارب سے کم ہی ہے, میں ان کو جانتا ہوں. ایک دو ہی تو ان کے پاس جوڑے ہیں پہننے کو. اپنا خیال رکھیے گا. سوموار کو ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.